अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शाह और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइड्स चैनल। नाज़रीन, 2-3 दिन पहले लाहौर के इलाका इचरा में एक वाक़या पेश आया कि वहाँ पर एक खातून एक ऐसा नाज़ेबा लिबास पहनकर बाहर आई जिस पर अरबी के कुछ जुमले लिखे हुए थे। पूरे लिबास पर डिज़ाइनिंग बनी हुई थी और डिज़ाइनिंग थी अरबी हरूफ और अरबी जुमले लिखे हुए थे। और इस औरत को जब कुछ लोगों ने देखा तो जिनमें से 1-2 समझदार आदमी थे, उन्होंने इस औरत को जो किसी कैफ़ेटेरिया में किसी होटल में बैठी हुई थी, उसको वहीं पर बिठा दिया और कहा कि आपने यहाँ से अब बाहर नहीं जाना उस वक़्त तक जब तक पुलिस नहीं आ जाती। चुनांचे उन्होंने फ़ोन किया पुलिस को और जितनी देर में पुलिस आ रही थी, उतनी देर में काफ़ी सारे लोग बाहर जमा हो गए और लोगों ने, ज़ाहिर है वो कैफ़ेटेरिया के अंदर बैठी हुई थी, हुजूम जमा हो गया था तो दरवाज़ा बंद कर दिया था। अब जो नए-नए लोग आ रहे थे तो बाहर से पता नहीं चल रहा था। तो बाहर लोगों में ये अफ़वाह फैल गई कि शायद औरत ने कोई ऐसा लिबास पहना हुआ है जिस पर कुरान की आयत लिखी हुई है और ज़ाहिर है दूर से देखने में ऐसा लगता भी था। और वो हरूफ और जुमले जो अरबी के लिखे हुए थे, वो अरबी के उस रस्मुल ख़त में लिखे हुए थे कि जिसमें आम तौर पर कुरान मजीद लिखा जाता है। तो बाहर ये अफ़वाह फैल गई लोगों में कि शायद कुरान की हरूफ या कुरान की आयत वाला लिबास पहना हुआ है और ज़ाहिर बात है कि जिस आदमी के दिल में एक रत्ती बराबर भी ईमान होगा, तो उसका फ़ितरी तौर पर उसको एक गुस्सा आएगा। उसका ईमान ये तक़ाज़ा करेगा कि ऐसी तौहीन, कुरान की तौहीन जो है ये काबिल बर्दाश्त नहीं है। और ये फ़ितरी अमल था और ये ईमान की एक निशानी थी कि लोगों के दिल में एक गुस्सा पैदा हुआ और बाहर नारेबाज़ी भी शुरू होगी और इतनी देर में पुलिस भी आ गई। पुलिस में जो है वो ख़वातीन अफ़सर थी वहाँ पर, उन्होंने लोगों को अंदर जाकर उस वाक़े को देखा, मामले को देखा और फिर उन्होंने बाहर आकर थोड़ी-सी तकरीर की और लोगों को बताया कि यहाँ पर कुरान की तौहीन नहीं हुई, बल्कि ये कुरान की आयत नहीं लिखी हुई, बल्कि अरबी ज़ुबान के कुछ जुमले, हरूफ वग़ैरह लिखे हुए हैं। इस तरह लोग ठंडे हो गए और वो पुलिस खातून उस औरत को बुर्का पहनाकर चादर में लपेट कर वहाँ से थाने ले गई और थाने में जाकर उस औरत ने खुद फिर वीडियो पैगाम भी दिया कि मुझसे ये गलती होगी, मुझे इस तरह नहीं करना चाहिए था। बहरहाल ये वाक़या हो गया। वाक़यात होते रहते हैं, अच्छे भी होते हैं, बुरे भी होते हैं, बड़े भी होते हैं, छोटे भी होते हैं। एक वाक़या था जो हो गया। लेकिन इस वाक़ये के बाद जो असल जो चीज़ है वो ये है कि सोशल मीडिया पर एक जो है वो रद्द-ए-अमल आना शुरू हुआ और मुख्तलिफ़ किस्म की आरा आना शुरू हुई और एक ऐसा प्रोपेगंडे का तूफ़ान खड़ा कर दिया गया इस्लाम के ख़िलाफ़, दीन इस्लाम के ख़िलाफ़, उलमा के ख़िलाफ़, मौलवियों के ख़िलाफ़ और ईमान का दिल के अंदर ईमान रखने वालों के ख़िलाफ़ और मुसलमानों के ख़िलाफ़ ऐसा एक तूफ़ान बदतमीज़ी खड़ा कर दिया गया कि उस तूफ़ान के आगे जो है वो ठहरना और खड़ा होना मुश्किल हो चुका था। और लोगों ने उन लोगों को जिन्होंने, ज़ाहिर बात है वो बाहर खड़े हो गए थे, किस लिए खड़े हुए थे? इसलिए खड़े हुए थे कि उनका ख़्याल ये था कि शायद कुरान की तौहीन की गई है, ठीक है ना? बाद में जब पता चला कि कुरान की तो तौहीन नहीं की गई, यानी कुरान की आयत उस पर नहीं थी, तो मामला ख़त्म हो गया, ठीक है ना? तो जब तक लोग क्यों नाराबाज़ी कर रहे थे, क्यों शोर कर रहे थे? इसलिए कर रहे थे कि उनका ख़्याल ये था कि कुरान की आयत लिखी हुई है और तौहीन की गई। अब ऐसे लोगों को कि जो ज़ाहिर है कुरान के लिए जिन्होंने ये किया, उनको जाहिल कहा जा रहा है, उजड़ कहा जा रहा है और उनको इस बात को एक तंज़ बना दिया गया और अरबी ज़ुबान को मज़ाक बना दिया गया, दीन इस्लाम को मज़ाक बना दिया गया, लोगों के ईमान को मज़ाक बना दिया गया और कहा जाने लगा जी ये तो सऊदी अरब का ब्रांड है और सऊदी अरब की कंपनी है और वहाँ पर भी ऐसा होता है, ये होता है, वो होता है। तो याद रखें, पहली बात तो ये है कि हमारे लिए हुज्जत जो है सऊदी अरब का कोई ब्रांड या सऊदी अरब की कोई कंपनी नहीं है। हत्ता कि हमारे लिए सऊदी अरब किसी एतबार से भी हमारे लिए हुज्जत नहीं है। वहाँ पर तो उनके परचम के अंदर कलमा तय्यबा लिखा हुआ है और वहाँ पर तो ये तौहीन भी होती है कि वो औरतें और मॉडल्स जो हैं वो कलमा तय्यबा वाला लिबास या कपड़ा पहनती हैं और वो कलमा तय्यबा ऊपर से लेकर नीचे तक पाँव तक चला जाता है, उनको इस बात की कोई हरज नहीं। उसकी वजह ये है कि सऊदी अरब जो है इस वक़्त वो जिस रास्ते पर चल पड़ा है वो तबाही का रास्ता है। उन्होंने तो अलल ऐलान जो है वो सऊदी अरब के जो मोहम्मद बिन सलमान है उसने कह दिया है कि हमें अब इससे निकलना होगा, यानी दीन के बारे में कि इस से इंतहा पसंदगी से और ये वो इससे हम निकलना है और ये वो। ये तो अल्लाह का शुक्र है कि हमारे हुक्मरान जैसे भी हैं, बेअमल हैं, बदअमल हैं, करप्ट हैं, चोर हैं, जो भी है, जैसा भी है, लेकिन अलल ऐलान इन्होंने दीन से बेज़ारी का ऐलान उस तरह नहीं किया जिस तरह कि मोहम्मद बिन सलमान और सऊदी अरब की हुकूमत वगैरह और अरबों ने कर दिया। ठीक है ना? तो हमारे लिए वो कोई हुज्जत नहीं है कि वहाँ पर ये ब्रांड चलता है और ये कंपनी चलती है। हमारे लिए दीन इस्लाम हुज्जत है, हमारे लिए हमारे अकाबिरीन और इस्लाम और दीन और मुसलमानों के हमारे असलाफ वो हमारे लिए हुज्जत हैं। देखते हैं कि आया ये अमल औरत का दुरुस्त था या नहीं। देखिए, इस हवाले से पहले से हमारे जामियात और हमारे मदारस और हमारे मुफ्तियान कराम, उलमा कराम ने फतावा दे दिए। नहीं, वाक़या तो कल परसों हुआ है, लेकिन पुराने पहले से फतावा भी मौजूद है, किताबों के अंदर ये बात लिखी हुई है कि हुरूफ तहज्जी
اور خاص طور پر عربی کے حروف تہجی کا بھی احترام کرنا ضروری ہے۔ اور لباس کے بارے میں فتاویٰ موجود ہے کہ ایسا لباس کہ جس پر حروف تہجی لکھے ہوئے ہوں اس طرح، اور خاص طور پر اس طریقے سے کہ وہ جس طرح کے اس ویڈیو میں اس واقعے میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ پورے جسم پر وہ حروف تہجی آگے پیچھے پھیلے ہوئے ہیں۔ ظاہر ہے وہ عورت جب بیٹھتی ہوگی یا جو بھی جس نے وہ لباس پہنا ہے وہ بیٹھتا ہوگا تو ان حروف کے اوپر جا کے بیٹھتا ہوگا اور پاؤں بھی اوپر رکھے جاتے ہوں گے اور کیا کیا ہوتا ہوگا، ٹھیک ہے نا، تو گندگی بھی اس کے ساتھ لگتی ہوگی۔ تو حروف تہجی کا احترام بھی ضروری ہے، اس بات کو ہمیں سمجھنا چاہیے، اور سیکولر طبقہ اس کی اس پروپیگنڈے کے زد میں ہمیں نہیں آنا چاہیے، ٹھیک ہے نا۔ سیکولرزم کیا ہے؟ سیکولرزم کا مطلب یہ ہے کہ کسی بھی معاملے میں، چاہے وہ دنیا کا جو معاملہ ہے اس کے اندر دنیاوی معاملات میں آسمانی ادیان اور مذاہب کی مداخلت کو ختم کرنا، یہ سیکولرزم ہے، ٹھیک ہے نا۔ اس معاملے کو اتنا پروپیگنڈا کرنا اس کی خلاف اور اس وجہ سے دین اسلام پر اٹیک کرنا، یہ اصل میں سیکولر ذہنیت کے جو لوگ ہوتے ہیں جن کے اندر سیکولرزم کا وائرس سرایت کر چکا، اگرچہ وہ بظاہر دیندار بھی ہیں، بظاہر اپنے آپ کو مسلمان بھی کہتے ہیں، لیکن سرایت ان کے اندر وہ وائرس کر چکا ہے، جس کی وجہ سے وہ بھی جو ہے اس طرف چلے گئے اور انہوں نے اس کو ایک معمولی بات سمجھ لی۔ معمولی بات نہیں ہے دین اسلام۔ اب پھر دیکھیں اس پر جو حروف لکھے ہوئے وہ ایسے خط کے اندر لکھے ہوئے ہیں جس خط یعنی رسم الخط کے اندر قرآن لکھا جاتا ہے، تو یہ آج اگر ہم اس کو برداشت کریں گے، کل ہم پھر کہیں گے جی قرآن کی آیت ہے تو کوئی بات نہیں، اس کو بھی ہم برداشت کر لیں گے، ٹھیک ہے۔ ہر چیز کا ایک ادب احترام ہوتا ہے۔ دیکھیں قرآن مجید کو ہم ہاتھوں پہ اٹھاتے ہیں، ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم اس سے اونچے نہ ہوں، ہماری اس کی طرف پیٹ نہ ہو، سوائے مجبوری کے، کوئی ایسی مجبوری بن جاتی ہے بعض اوقات، وہ ایک الگ بات ہے، ٹھیک ہے نا۔ اسی طرح اگر کوئی مقدس چیز ہوتی ہے، کوئی بیج ہم نے لگانا ہوتا ہے تو اپنے سینے پہ لگاتے ہیں، کوئی آیت بھی اگر ہم نے کرنی ہوتی ہے سینے پہ لگاتے ہیں۔ اب آج ہم جو ہے وہ اس چیز کو برداشت کریں گے کہ حروف ہیں، کل کو یہ حروف آیات کی شکل میں لکھے جائیں گے، قرآن لکھا جائے گا، پھر ہم شور مچائیں گے، اور بلکہ ہم کیا شور مچائیں گے؟ آج اگر ہم نے اس کو برداشت کر لیا، کل کچھ اور ہوگا تو پھر ہم اس کو بھی برداشت کر لیں گے۔ تو یہ ایک ٹیسٹ کا حصہ شاید آزمانے کے لیے لوگوں کا کیا رد عمل آتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ حروف تہجی کا احترام، ادب احترام بھی بہت ضروری ہے۔ زبان جو ہوتی ہے نا، زبانیں جو ہوتی ہیں یہ آپس میں رابطے کے لیے ہوتی ہیں۔ اب دیکھیں عربی زبان جو ہے اس کا تو اسلام میں اور مسلمانوں میں ایک ایسا یہ خدائی نشانی کے طور پر اس کو لوگ دیکھتے ہیں، اسلام میں اور مسلمان جو ہے اس کو خدائی نشانی کے طور پر دیکھتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم اپنے رب کے ساتھ جو ہم کلام ہوتے ہیں اس کا ہمیں جو ایک ذریعہ بتایا گیا ہے وہ عربی زبان ہے۔ انبیاء کرام، ہمارا دین اس میں آیا، قرآن اس میں آیا، اور انبیاء کرام علیہم السلام سے ہم کلامی جو ہوتی تھی اللہ رب العزت کی، اور ہم نماز کے اندر جو ہم کلام ہوتے ہیں عربی زبان میں ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اور عربی زبان کی ہمارے اسلام میں اتنی اہمیت ہے کہ ہماری بعض عبادات کے لیے عربی زبان کو لازمی قرار دیا گیا ہے، لہٰذا ہم نماز میں اردو میں اس کا سبق ترجمہ پڑھ کے ہم نماز پڑھیں تو ہماری نماز نہیں ہوتی، اذان ہم اردو میں نہیں دے سکتے، بہت سارے ایسے اعمال ہیں۔ تو اتنا زبردست تعلق ہے ہماری زندگی کے ساتھ، مسلمانوں کی زندگی کے ساتھ عربی کا، تو اس عربی کی اس اہمیت کو ہمیں کم نہیں سمجھنا چاہیے۔ لہٰذا اس قسم کے جو سیکولر اور دیسی لبرل جو ہوتے ہیں، جو اس یعنی جس کو کہہ سکے نا، جو چھوٹی ذہنیت والے جو متاثر ہوتے ہیں مغرب سے، اور ان کے آگے جو ہے وہ بالکل ان سے ڈرے ہوئے، سہمے ہوئے، ان کی یہ ذہنیت ہوتی ہے کہ وہ ان چیزوں کو معمولی لیتے ہیں اور پروپیگنڈا کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو بالکل آپ ڈٹ کر کھڑے ہوں اور اس موقع پر، ٹھیک ہے نا، یہ کوئی غلط بات نہیں ہے، اچھی بات ہے کہ جس نے بھی وہاں پر احتجاج کیا، پروٹیکٹ کیا اس معاملے پر۔ ہاں وہ الگ بات ہے کہ کسی پر ہاتھ اٹھانا یا کسی کو مار داڑ کرنا اس کی اجازت نہیں، وہ اور یہاں پر ایسا ہوا بھی نہیں، کسی نے اس عورت کو مارنے کی کوشش نہیں کی۔ جو خود پولیس افسر جو واقعہ اس نے تھانے میں آ کر ویڈیو پیغام میں بتایا، اس نے یہی بتایا، اس نے کہا کہ اس عورت کو آرام سے بٹھا دیا گیا تھا اور کہا گیا تھا کہ ہم پولیس کو بلا رہے ہیں، پولیس آئے گی اور وہ آپ کو یہاں سے لے کر جائے گی، اور پھر ایسا ہی ہوا۔ اگر مارنا ہوتا تو ہمارے ساتھ سینکڑوں لوگ کھڑے تھے، وہ مارتے، تو مارا کسی نے نہیں ہے، احتجاج کیا ہے۔ اور جب تک لوگوں کو یہ نہیں پتا چلا کہ یہ قرآن کی آیات ہیں یا نہیں، اس وقت تک لوگ نعرے بازی بھی کرتے رہے، لیکن بعد میں جب ان کو بتا دیا گیا تو پھر معاملہ ختم ہو گیا، عورت نے بھی معذرت کر لی۔ اس لیے اس پروپیگنڈے کو بند کرنا چاہیے اور اس کے خلاف ہمیں آواز اٹھانی چاہیے کہ اس کی آڑ میں ہم کسی صورت میں نہ قرآن کی توہین برداشت کریں گے، نہ اسلام کی توہین، نہ علماء کی توہین، نہ عربی زبان کی توہین برداشت کریں گے، ٹھیک ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔